नाज़रीन, इस साल जो इकोनॉमिक सर्वे है काफ़ी होश रुबा उसमें इंकशाफात किए गए हैं। जो ओवरऑल कमी हुई है क्रॉप्स में, जो फसलें कम पैदा हुई हैं वो 13.5% हुई हैं, हुकूमत के अपने अदाद शुमार हैं। और नाज़रीन, जो एग्रीकल्चर सेक्टर है ये पाकिस्तान जो GDP है ओवरऑल उसका 24% उसका हिस्सा ये बनाता है। उसके अंदर ग्रोथ सिर्फ 6% हुई है और टारगेट हुकूमत ने 2% रखा था, उसे आप अंदाजा लगा सकते हैं। और पिछले साल हुकूमत ने अनाउंस किया था 6.4% ग्रोथ हुई थी, उससे तो बिल्कुल ही हम नीचे चले गए हैं। जो है वीट है, कॉटन है, मकई है, उन सब के अंदर जो है 13.5% ओवरऑल जो है डिक्लाइन हुआ है। ये हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर के अदाद शुमार हैं। हुकूमत ने इस बजट के अंदर जो तजवीज़ रखी है, मुख्तलिफ तजावीज़ हैं, वो ये है कि छोटे किसानों को बगैर किसी जमानत के 1 लाख रुपए तक के कर्जे फराहम किए जाएंगे। इस स्कीम से 7.5 लाख किसान जो है वो मुस्तफीद होंगे। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत जदीद काश्तकारी पर तवज्जो मरकूज की गई है। कपास और लाइफ स्टॉक की बहाली समेत मौजूदा स्कीमों और 5 नए मनसूबे शुरू करने के लिए 4 अरब रुपए जो है वो मुख्तस किए जाएंगे। एक तजवीज़ ये भी है 1000 जो है ज़री ग्रेजुएट्स को मॉडर्न स्किल्स सीखने के लिए चीन भेजा जा रहा है। खाद और कीड़े मार अद्वियात पर मजीद टैक्स आयद नहीं होंगे। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद हुसैन बाट साहब, उनके पास चलते हैं, उनसे जानते हैं कि क्या अब वो खुश हैं इस बात से। पिछले 2 साल से हम देख रहे हैं कि काफी मार पड़ रही है ज़राअत के शोबे को। बहुत शुक्रिया बाट साहब, ये बताइएगा कि हुकूमत ने तो बिल्कुल वो हातमदाई की कबर को लात ही मार दी है, बगैर किसी जमानत के कर्जे आपको, उसके बाद 4 अरब रुपए रख दिए उन्होंने, आपकी लाइफ स्टॉक और मुख्तलिफ स्कीमें, और फिर पाकिस्तान से ये तो एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। 1000 ग्रेजुएट्स हैं वो जाएंगे। बाढ़ से तो आप व्यू लें। जी तो मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ। जी चले साहब प्लीज जम के बिस्मिल्लाह। नहीं, जिस काश्तकार को आओ ये नासा च 1 लाख रुपया दे रहे हो, 1 लाख रुपया ना तो आज 1 एकड़ की भी काश्तकारी नहीं हो सकती। बाट साहब, ये क्या आप लोग इनके साथ बातें भी करते हैं, मुलाकातें भी करते हैं, नेगोशिएशन भी करते हैं, हुकूमत उसके बाद फिर ये तजावीज ले आती है, तो आप खुश हैं ना खुश हैं? बताएं क्या उम्मीद है आपकी, बजट जब पास हो तो उसके अंदर क्या चीजें होनी चाहिए? बाट साहब। बहुत शुक्रिया खबर गुमन साहब और तवी गुलाम साहब, और अगर हसन यूपी बैठे हैं तो आप जी तो आपको पता है कि ये हम तो बार बार ये अपील करते हैं कि ये भीख देना बंद कर दें किसानों को। हम इनसे भीख नहीं मांगते, ना लाख रुपए मांगते हैं, ना 5000 रुपए जो पर एकड़ मरियम साहबा दे रही है वो मांग रहे हैं। हम तो सिर्फ एक अपील कर रहे हैं कि हमें सिर्फ अपनी फसल का रेट दे दें, हम उसमें ही खुश हो जाएंगे। लेकिन ये उस तरफ नहीं आ रहा है। जैसे आपने अभी इक़्तिसादी सर्वे की बात की, गंदम 15 से 20% है, काटन जो इन्होंने 30% कही है वो 40 से 45% कम है। जो सर्वे की रिपोर्ट है उसमें भी इन्होंने कम अदादोशुमार दिए हैं। तो क्या जो 70% मुल्क चला रहा था ज़राअत, उसका ये हाल है कि इस टाइम 2 करोड़ डॉलर की तो ये कपास मंगवा रहे हैं और 15 से 20 लाख मैट्रिक टन अभी इन्होंने गंदम मंगवानी है। 3 अरब डॉलर की वो है, 1 अरब डॉलर की दालें हैं, तो 10 अरब डॉलर की चीजें ये बाहर से मंगवा रहे हैं। किसान पर ये कहते हैं कि हम 7 लाख किसानों को 1 लाख रुपए कर्जा दे रहे हैं। हमें कर्जा नहीं चाहिए। हम बार बार अपील करते हैं सूबाई और फेडरल गवर्नमेंटों को कि कर्जे तो हमने अपनी जमीनें प्लज करा के ली हैं, जो बाप दादा ने लिए थे वो अभी नहीं उतारे गए। वो जमीनें हम ऑक्शन करता है, बैंक में आके स्पीकर लगा के 10 गांव में ऐलान करता है कि आज इस गांव की इस चौधरी की जमीन ऑक्शन हो रही है। तो हमें कर्जा नहीं चाहिए, हमें सिर्फ अगर फसलों के रेट दे दें, हमारी गंदम का रेट दे दें। अभी आप जुर्म देखें कि मकई अभी तैयार हुई है, 3 महीने बाद जब उसको देखा है कि उसका फल ही नहीं लगा, वो सीड वो कह रहे थे कि ये सीड सही नहीं। अब देखो 3 महीने में किसान ने अरबों रुपए लगा के मकई तैयार की और उसका फल ही नहीं लगा क्योंकि वो सीड सही नहीं था। तो हम ये कहते हैं कि हमें सिर्फ फसलों की पैदावार बढ़ाने के लिए सीड दे दें, जो फर्टिलाइजर है उस पर हमें सब्सिडी दे दें, जो यूनिट 60 से 70 रुपए लगा रहे हैं अगर वो नहीं दे सकते तो सोलर दे दें। हम वो प्रोजेक्ट मांगते हैं बजाय कि हम ये लाख रुपए जो कर्जा दे रहे हैं उसके बाद भी इन्होंने फिर हमसे लेना है ना। अगर नहीं देंगे तो फिर हमें वो हमारे खिलाफ है। अच्छा, बिल्कुल सही बात साहब। हसन, ये सोलर भी महंगा कर रहे हैं, लार्ज स्केल जो मैन्युफैक्चरिंग ऑलरेडी माइनस में, वो भी आपको पता है कि वो उसकी ग्रोथ भी नहीं है। तो ये मतलब पॉलिसीज आपको क्या लग रहा है कि? मुझे लग रहा है कि फिगर फेजिंग भी है। हाँ? जो ये है ना बजट बाबू होता है ना, उसकी घुट्टी के अंदर है ये फिगर फेजिंग करना।
اور وہ فگر فجنگ ہوتی ہے جو ان سی مرضی پچھلے 25 سال یار ہمارے پرائم منسٹر صاحب آپ کو پتا ہے وہ نیند بھی کم کرتے ہیں، وہ تو پوری نظر رکھتے ہیں، وہ نہیں کرنے دیتے. آپ کیا ہو 30 سال کے اٹھا کے دیکھ لیں فگرز، 30 سال میں فگر فجنگ بھی ہے، اور نہ ہو تو مجھے پکڑ لیجیے گا. آپ دوسری یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی مثال کے طور پر پیداوار میں کمی 13.5%، تو وہ تو آنی تھی. ظاہر بات ہے آپ نے ایک دم آئی ایم ایف کے کہنے پہ شفٹ کر دیا، آپ نے کنٹرول ریٹ سے اوپن مارکیٹ کے اوپر چھوڑ دیا، تو یہ تو پھر چیزیں تو سسٹم تو اس کو نظام اور تھا، روایت اور تھی، اور ایک دم جناب وہ چیز آ گئی. دیکھیے گورنمنٹ کا کام جو ہے نا وہ چلے نہ خریدیں جی، لیکن انشور کریں کہ جو ریٹ ہے وہ مڈل مین نہ پیسہ بنا لے، وہ ایکچوئل جو ہے نا وہ کسان کو ملے. کیا یہ انشور کر سکتی ہے حکومت؟ یہ نہیں کر سکتی، یہ تو ان کا کام ہے نا، اس طرح بھی نہیں آئیں گے. اچھا اب یہ مطلب پچھلے ظاہر ہے وہ جب ہم جاتے ہیں پچھلی حکومت پہ تو وہ وہاں پہ تھوڑا سا ہمیں لگا جو نمبر ہیں اعداد و شمار بے شک فجر فگنگ صحیح کہہ رہے ہیں حسن، تو بھٹ صاحب پہلے کچھ بہتری تھی، یہ یکدم کیا وجہ بنی کہ مطلب جب ہمارے پاس سب کچھ سرپلس میں تھا اب بالکل ادر وے اراؤنڈ ہو گیا ہے؟ بالکل خبر بھائی جیسے سنجیو صاحب فرما گئے، ایک دم جب آپ نے کسان پر تلوار مارنا شروع کر دی، اس کو ذبح کرنا شروع کر دیا، تو وہ گھبرا گیا کہ پہلے پچھلے سال جو اس نے گندم اس کی نہیں بکی اور زبردستی چلو آئی ایم ایف کا پریشر ہے اوپن مارکیٹ کی، اس کے بعد بھی 2600 سے اوپر بیچی تو اس پہ بھی ایف آر اے دے دی، تو پھر کسان نے اگلے سال اس سے کم کر دی. اسی طرح کاٹن ہے، پچھلے سال کاٹن جو ہے اس کی ایوریج 8 سے 10 من آئی کیونکہ سی ڈی نہیں صحیح پرووائڈ کر سکے. دوسرا کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ابھی میرے اپنے گاؤں میں جو کاٹن ہم نے 3 دفعہ کاشت کی ہے اور تیسری دفعہ بھی ایک چھوٹا چھوٹا پودا نکلا ہے، وہ بھی ورلی اس کو کہتے ہیں کہ وہ کاٹن پیدا ہو رہی ہے. تو میں کہتا ہوں کہ گورنمنٹ چلو آئی ایم ایف کا گندم کے ریٹ پہ پریشر ہے، کاٹن ہے، مکئی کے جو سیڈ ہیں، گنے کا فصل ہے، شوگر مالکان ہے، کہیں تو بیٹھ کے جا کے ہمارے ساتھ بیٹھیں، کوئی ایڈجسٹ کریں. کوئی اب ہم نے غلطی یہ کر لی کہ گندم ہم نے کاشت نہیں کسی، اس دفعہ پیاز اور ٹماٹر کاشت کر لیا. آپ یقین کرو ابھی بھی کھیتوں میں رول رہا ہے پیاز اور ٹماٹر رول رہا ہے. بالکل صحیح. ایک فصل آلو کی آتی ہے بہت اچھی آتی ہے، 2 فصلیں جو ہے نا وہ بالکل. اچھا چودھری غلام حسن صاحب تسی تے بہت پرانا دیکھ رہے ہو، تسی پیپلز پارٹی دا دور بھی دیکھا، جنرل زیادہ بھی آن ورڈ یہ تہاڈی ایک میں کہہ رہا ہوں یہ نہیں کہنا کہ تہاڈا ہے ڈرا بیک ہے، تہاڈی کام مطلب ایک پلس پوائنٹ ہے. اب کہاں پہ ہم لیگ کرتے ہیں؟ کہنے کو ایگریکلچر ملک ہیں اور بھٹ صاحب جو سٹوری بتا رہے ہیں وہ تو بالکل مختلف ہے. چوہے صاحب سوال بھی کر لیں، کامنٹ بھی کر لیں. نہیں سٹوری کیا بتا رہے ہیں، رول گئے نے. خالد حسین بھٹ تو بیچارہ دھوپ ہو چھاؤں ہو بارش ہو ان کے سارے ساتھی ہوں بیچارے ہر طرح منتیں کر رہے ہیں گورنمنٹ کی. اب تو ان کو چاہیے کہ یہ پازیٹیولی ساتھ دیں گورنمنٹ کا، کیونکہ وہ زراعت کا شعبہ تباہ کرنا چاہتے ہیں. ان کو چاہیے سجیسٹ کریں کہ آپ مزید یہ اقدامات کریں تاکہ ایک دم مکمل پٹھا بیٹھ جائے. واٹ از گوئنگ آن؟ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. آپ جہاں سے آپ نے ملک کو اوپر لے کے جانا تھا اپنی فصلوں کے ذریعے، آپ کاشتکاری کے ذریعے، آپ کی فارمنگ. بالکل صحیح ہے. اچھا بھٹ صاحب پنجاب کے اندر مریم نواز شریف صاحبہ ظاہر ہے یہ صوبائی سبجیکٹ ہے، وہ کافی زیادہ بات کر رہی ہیں کسانوں کے حوالے سے، آپ سے ملاقاتیں بھی کرتی ہیں آپ کے جو نمائندے ہیں آپ کی آرگنائزیشن، تو وہاں سے کیا آپ کو فیڈ بیک مل رہا ہے؟ پنجاب کا بجٹ ابھی آنا بھی ہے. جیسے چودھری غلام صاحب نے فرمایا نا، تو ہم نے تو پرسوں جا کے لاہور پریس کلب میں معافی بھی مانگ لی مریم صاحبہ سے اور اپنے آپ کو مافیا قرار بھی دے دیا کہ مریم صاحبہ اگر منہ سے آپ کو مافیا نکل گیا تو ہم مان لیتے ہیں، آپ ظلم بند کر دیں، ہم مافیا ہیں، برائے مہربانی کوئی بہتری کے لیے کچھ کر دیں. لیکن ہم مریم صاحبہ کو ہمارے سے تو اس کی کوئی میٹنگ نہیں ہوئی، نہ انہوں نے بلایا. اگر کسی کو بلایا تو ان کو خاص لوگ ہوں گے جو ان کو بتا رہے ہوں گے، لیکن ابھی تک کسان تنظیموں کو کوئی میٹنگ نہیں کی، نہ ہی بلایا، نہ بجٹ پہ ڈسکشنز کی. بس وہ اپنی مرضی سے بجٹ دے دیتے ہیں، جو بیوروکریسی کہتی ہے وہ کر رہے ہیں اور بلے بلے ہی چل رہا ہے کہ جی بس جی سب کچھ ٹھیک ہے. لیکن یقین کریں کہ اس سال 3 لاکھ روپے بچڑا سنیور صاحب ہم نے کراچی لے گئے تھے کسان، 1 لاکھ واپس آ گیا. 1 لاکھ ہم نے کسان نے کہا کہ چلو بچڑا بیچ کے اپنا گزارا کر لیں، جو زمینوں پہ لکڑی درخت ہم لگاتے ہیں وہ بیچ کے اپنا. سر لائف سٹاک تو آپ اتنی بڑی انڈسٹری ہے، دنیا میں ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، برازیل ایکسپورٹ کرتا ہے مسلمان ممالک میں، ہم نہیں کر پا رہے. کیوں نہیں کر پا رہے؟ ناظرین